बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मेरा नाम ज़ीशान नूर है। आज 28 जनवरी 2025 दिन मंगल का है। आज से ठीक 8 दिन कबल यूएसए के जो प्रेसिडेंट हैं डोनाल्ड जे ट्रंप, उनकी हलफ बर्दारी की तकरीब थी और तमाम दुनिया के लोगों की नज़रें उस इवेंट की तरफ थी जहाँ पर उनकी ओथ सेरेमनी होनी थी कि वहाँ पर कौन सी शख्सियात जाएंगी, किन को कितनी पजीराई मिलती है, जिसके ऊपर हम गुज़श्ता वीडियोज़ में कई दफ़ा बात कर चुके हैं कि पाकिस्तान में उस वाले से दो तरह से कैटेगराइज किया गया था। और एक तो जो मौजूदा हुकूमती सेटअप का हिस्सा लोग हैं, चाहे वो वज़ीर ख़ारजा हों, वज़ीर दाखिला हों या मौजूदा हुकूमती अहम पोजीशंस के ऊपर लोग हों, एक तो उनकी तरफ देखा जा रहा था कि उनमें से किसको इनवाइट किया जाता है। और दूसरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या पजीराई होती है, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई बाज़ाब्ता तौर के ऊपर इन्विटेशन आता है, तो इसकी तरफ भी लोगों की नज़रें थी। लेकिन वहाँ पर जो शमूलियत है उस इवेंट के अंदर जो पार्टिसिपेंट हुए, उन्हें इन्वाइट तो किसी को नहीं किया गया। जो ट्रंप इंतजामिया थी उनकी तरफ से पाकिस्तान में किसी को बाज़ाब्ता के ऊपर बिल्कुल भी इनवाइट नहीं किया गया। स्टेट टू स्टेट किसी को इनविटेशन नहीं गया। यानी कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो सुप्रीम कमांडर हैं आसिफ अली ज़रदारी, उन्हें भी इनवाइट नहीं किया गया। जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैं मियाँ शहबाज शरीफ, उन्हें भी इनवाइट नहीं किया गया। जो वज़ीर ख़ारजा हैं उन्हें भी इनवाइट नहीं किया गया। वहाँ पर सिर्फ पाकिस्तान की जो नुमाइंदगी कर रहे थे ऑफिशियली, वो जो सफ़ीर हैं पाकिस्तान के, जो एम्बेसडर हैं यूएसए के अंदर, वो सिर्फ वहाँ पर नुमाइंदगी कर रहे थे। लेकिन इसके अलावा भी पाकिस्तान से दो शख्सियात के जाने के हवाले से बहुत एक हाइप क्रिएट की गई थी। एक तो सेनेटर मोहसिन नकवी साहब जो हैं, वज़ीर दाखिला भी हैं पाकिस्तान के और चेयरमैन पीसीबी हैं, उनके हवाले से खबर थी कि शायद उन्हें इनवाइट किया गया है। उन्हें शायद को बहुत ज़ोर से उन हवाले से जो है वो अमेरिका को इन्विटेशन आया हुआ है कि उन्हें बुलाया जाए वहाँ पर और उनकी इज्जत अफजाई की जाए, उन्हें रिस्पॉन्स किया जाए। एक तो उनकी बड़ी खबरें चलाई गई टीवी चैनल्स के ऊपर भी, अखबारात के अंदर भी लिखा गया। दूसरा जो है वो को चेयरमैन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी, उनके हवाले से बड़ी जो है पब्लिसिटी की गई। ट्वीट्स हुए मुख्तलिफ लोगों की तरफ से कि जी उन्हें भी इनवाइट किया गया है यूएस से इंतजामिया की तरफ से। अलबत्ता ऑफिशियली तो किसी को भी इन्वाइट नहीं किया गया। लेकिन जो वज़ीर दाखिला हैं वो वहाँ पर गए और उन्होंने उनकी हलफ बर्दारी की तकरीब के अंदर शिरकत की। हालांकि अगर ये चीज़ मैं पहले जैसे बात कर चुका हूँ 2 दफ़ा कि अगर ये सदर पाकिस्तान जाते वहाँ पर, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जाते वहाँ पर, या मैक्सिमम जो आखिरी बंदे हो सकते हैं वो वज़ीर ख़ारजा हो सकते हैं, क्योंकि डिप्लोमेटिक मामलात हैं तो वो वज़ीर ख़ारजा हैं, तो वो वहाँ पर जा सकते थे। लेकिन उन तमाम लोगों को तो नहीं बुलाया गया। लेकिन वज़ीर दाखिला साहब जो हैं वो हमेशा तमाम तर जिम्मेदारियाँ अपने ऊपर लेने की कोशिश करते हैं। इससे कबल भी निगरान वज़ीर आला पंजाब भी वो रहे हैं। एक वक्त के अंदर 3-3 ओहदे उन्हें दिए गए हैं। चेयरमैन पीसीबी बनाया गया है, सेनेटर बनाया गया है। अब बज़ाहिर उनका किसी जमात के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, यानी कि अगर आपका किसी जमात के साथ ताल्लुक होता है तो आपको उस जमात के एमपीएस वोट देते हैं तो आप सेनेटर बनते हैं। लेकिन उनका किसी जमात के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन फिर भी वो सेनेटर मुंतखब हुए और चेयरमैन पीसीबी भी बने। लेकिन मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो अमेरिका नाजरीन गए और वहाँ पर उन्होंने 1-2 इवेंट्स के अंदर शिरकत की। हलफ बर्दारी के अगले दिन वहाँ पर एक बड़े हॉल के अंदर जो है वो बहुत सारे लोग वहाँ पर मौजूद थे। वहाँ पर उन्हें ले जाया गया और वो एक विजुअल आपने देखा होगा कि जैसे वो कोई हाथ पकड़ के उनका लेके जा रहा है उन्हें, और उस चीज़ को पोर्ट्रे किया गया कि इन्हें बहुत प्रोटोकॉल मिला है वहाँ पर यूएस इंतज़ामिया जो नहीं है, ट्रंप इंतज़ामिया उस हवाले से। लेकिन वहाँ पर उनसे कोई 2-3 बड़े ब्लंडर हो गए हैं, जिसने ये तमाम जो उनका दौरा था उसका वो इम्पेक्ट जो है वो ख़त्म हो गया। ये क्या उनसे ब्लंडर हुए? एक तो नाज़रीन वहाँ पर वो 2 बड़ी अहम शख्सियात से मिल के आए, और अहम शख्सियात इस वजह से है कि उन्होंने खुद इस वाले से ट्वीट किया। उनकी टाइमलाइन के ऊपर ट्वीट मौजूद है, मैं कोशिश करूंगा साथ आपको दिखा भी दूं। उन्होंने ट्वीट किया, उनकी तस्वीर साथ लगाई ना, तस्वीर लगा के उन्होंने लिखा कि जी मेरी फलां शख्सियात से मुलाकात हुई है, 2 तरफा ताल्लुकात के ऊपर हमारी बातचीत हुई है, पाकिस्तान और यूएसए के जो ताल्लुकात है, बाहमी दिलचस्पी के हवाले से बातचीत हुई है, तमाम तर चीज़ें उन्होंने लिखी। हालांकि ये उनका काम नहीं है बुनियादी तौर के ऊपर, ये काम वज़ीर ख़ारजा का होता है, लेकिन उन्होंने किया, पाकिस्तान के लिए करने की कोशिश की होगी, अच्छी बात है। लेकिन उन्होंने उन तस्वीर को पोस्ट करके अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर लिखा कि जी उनके साथ बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं। लेकिन हुआ ये कि जो ही वो वहाँ से अभी शायद रवाना भी नहीं हुए होंगे, हो सकता है वो अमेरिका के अंदर मौजूद हों, तो उन दोनों शख्सियात ने ट्वीट्स कर दिए, और वो ट्वीट्स जो हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग भी हैं। मैं आपको साथ स्क्रीन के ऊपर दिखाऊंगा भी। वो 2 जो शख्सियात थी उनमें एक जो हैं वो भी ट्रंप इंतज़ामिया में बड़ी अहम पोजीशन के ऊपर उन्हें लगाए जाने के इम्कानात हैं। उनका नाम है जोए विल्सन
اور انہوں نے بہت کلیئر ایک سمپل سا ٹویٹ کیا اور انہوں نے لکھا کہ جی فری عمران خان. ویسے تو اس سے قبل بھی ان کے کچھ سینیٹرز اور جو جماعت کے لوگ ہیں خصوصاً رچرڈ گرینل جو ہیں ان کی طرف سے فری عمران خان کے حوالے سے ٹویٹس آتے رہتے ہیں، آپ نے دیکھے ہوں گے. لیکن جو ولسن کا یہ جو ٹویٹ تھا فری عمران خان کا، یہ اس لیے اہمیت اختیار کر گیا کہ ان کے ٹویٹ کرنے سے ٹھیک 24 گھنٹے پہلے محسن نقوی صاحب کی ان کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی، اور محسن نقوی صاحب نے یہ ٹویٹ بھی کیا تھا اور کہا تھا کہ بڑی اہم شخصیات سے ملاقات ہوئی ہے. لیکن ابھی وہ شاید پاکستان پہنچے بھی نہیں ہوں گے، تو پیچھے سے جو ولسن نے یہ ٹویٹ کر دیا کہ جی فری عمران خان. اب جو دوسری شخصیت تھی ناظرین، وہ ان کا نام ہے جی جیک برمنگن، اور وہ جو وہاں کی نیوی ہے یو ایس اے کی، وہاں سے وہ سروس ان کی رہی ہے اور وہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ ہوئے ہیں وہاں کی نیوی سے، اور اس کے بعد باضابطہ طور کے اوپر انہوں نے سیاست کو جوائن کیا اور ٹرمپ کی جو جماعت ہے اس کے بڑے اہم اس وقت وہ ذمہ دار ہیں، اہم ان کے پاس ذمہ داری ہے. جیک برمین نے جو ٹویٹ کیا وہ بھی آپ اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہوں گے، اس میں انہوں نے لکھا کہ جی یہ زیادہ باتیں کرنے کا وقت نہیں ہے، یہ کلیئر بات ہے کہ جی فری عمران خان. تو انہوں نے بھی سادہ الفاظ کے اندر عمران خان کی رہائی کی بات کی. تو یہ دونوں شخصیات جو ہیں جن کے ساتھ محسن نقوی صاحب کی ملاقات ہوئی تھی، ان دونوں نے بڑے اہم ٹویٹس کیے اور دونوں میں فری عمران خان کے حوالے سے انہوں نے بات کی. تو جو ایک وہ بریکنگ نیوز چلائی گئی ٹی وی چینلز کے اوپر کہ جی بہت پروٹوکول مل گیا وہاں پہ، اور جو پرنٹ میڈیا تھا اخبارات کے اندر یہ ٹکرز لگا دیے گئے، تصاویر لگا دی گئی. تو وہ جو بیسیکلی ایک وہ امپیکٹ ڈالنے کی کوشش کی گئی تھی موجودہ حکومتی سیٹ اپ کی طرف سے، وہ ان دونوں ٹویٹس کے بعد بالکل فیل ہو گیا. ایک تو یہ اس حوالے سے ڈیولپمنٹ تھی. دوسری ناظرین جو دوسری بڑی اہم بات ہے اور تھوڑی سی خطرناک بات بھی ہے، وہ یہ ہے کہ جی وہاں پر ایک تقریب جاری تھی اور محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ اس تقریب کے اندر چلے گئے. اب وہ تقریب کیا تھی؟ وہاں پر ایک ڈپارٹمنٹ ہے دی اسٹیٹ فیڈریشن آف چائنا کے نام سے، وہاں کی ایک ڈپارٹمنٹ کہہ لیں، وہاں کی ایک فرم کہہ لیں، وہاں کا ایک گروپ کہہ لیں. وہ مختلف سیمینارز کرواتے ہیں اور بنیادی طور کے اوپر وہ چائنا کے اگینسٹ وہ گروپ ہے، یعنی کہ جو چائنا کی پالیسی میکنگ ہے اور جو بائیلیٹرل ان کے تعلقات ہیں یا دنیا کے ساتھ ان کی جو ٹریڈ اور باقی جو معاملات ہیں چائنی گورنمنٹ کے، ان کے خلاف بیسیکلی وہ گروپ ہے، وہ آرگنائزیشن ہے. ان کا کوئی وہاں پر سیمینار چل رہا تھا اور محسن نقوی صاحب وہاں پر چلے گئے. اب کیوں گئے؟ یہاں پر بھی دو سوالات ہیں. اب یہ چونکہ چیم گوئیاں ہیں، میں اس کے اوپر کلیئر بات نہیں کر سکتا، اب فیک نیوز والی بات آ جاتی ہے اور نیا قانون بھی پاس ہو چکا ہے. ایک تو وہ وہاں پر چلے گئے، اور دوسری مزے کی بات یہ ہے کہ انہوں نے جو وہاں پر پکچر ان کی کیپچر ہوئی وہ بالکل وہ سائن بورڈ کے سامنے کھڑے ہیں، اور آپ تصویر اسکرین کے اوپر دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ وہاں پر وہ پیچھے سائن بورڈ ہے اور وہاں پر کھڑے ہو کے انہوں نے تصویر بنا لی. اب بنیادی طور کے اوپر تو وہ چائنا کے اگینسٹ وہ آرگنائزیشن ہے جن کا وہ سیمینار تھا. محسن نقوی صاحب وہاں پر کیوں گئے؟ ہو سکتا ہے وہاں سے گزر رہے ہوں تو ان کے کچھ جاننے والا وہاں پر کھڑا ہو سکتا ہے اور ان کو دیکھ کے بندہ مل لیتا ہے کہ جی سلام دعا کرنے کے لیے وہاں پر چلا جاتا ہے. جیسے ہم جیسے جب دیہاتوں سے آنے والے لوگ بڑے شہروں کی طرف موو کرتے ہیں تو ہم نئی نئی بلڈنگز اور نئی لائٹس اور بڑی بڑی بلند و بانگ عمارتیں دیکھتے ہیں، تو ہم وہاں پر ایسے ہی دیکھنے کے لیے اندر چلے جاتے ہیں کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے نا. تو ہو سکتا ہے محسن نقوی صاحب نے ایک بڑی جو ہے وہ ایونٹ دیکھا ہو اور وہاں پر چلے گئے ہوں. لیکن ان سے جانے سے یہ ہوا کہ جو ترجمان دفتر خارجہ ہیں پاکستان کے، انہیں پریس ریلیز جاری کرنا پڑی، انہیں اس کے اوپر کلیریفیکیشن دینا پڑی کہ جی محسن نقوی صاحب کا جو دورہ ہے وہ ان کا ذاتی دورہ تھا، یعنی کہ وہ آفیشلی سرکاری طور کے اوپر نہیں گئے تھے، وہ ان کا ذاتی دورہ تھا اور پرائم منسٹر پاکستان کی مرضی کے بعد وہ وہاں پر گئے تھے تاکہ چائنا اس کے اوپر ناراض نہ ہو جائے. ڈپلومیٹک تعلقات ہیں چائنا کے ساتھ، بہت پرانے تعلقات ہیں پاکستان کے. تو ایک یہ ان سے بڑا بلنڈر ہوا کہ وہ جو ان کی فوٹو سامنے آئی، وہ جو تصویر ان کی سامنے آئی، تو اس سے ایک بڑا بیڈ امپیکٹ گیا جو ڈپلومیٹک معاملات ہیں چائنا کے ساتھ پاکستان کے. لیکن ناظرین یہاں پر ایک اور بڑی امپورٹنٹ میں آپ کے ساتھ خبر شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور یہ اس حوالے سے بھی اہم خبر ہے کیونکہ ہم سنتے آئے ہیں بچپن سے ہی کہ جو پاکستان کے چائنا کے ساتھ تعلقات ہیں وہ کوہ مالیہ سے بلند ہیں، سمندر سے گہرے ہیں، اور بڑے سالہ سال سے، کئی دہائیوں سے پاکستان کے چائنا کے ساتھ تعلقات ہیں، اس میں کوئی دو رائے بھی نہیں ہے. اور لیکن کتنے اچھے تعلقات ہیں اور اس تعلق کو، اس دوستی کو پاکستان کتنے اچھے طریقے سے نبھا رہا ہے، اس حوالے سے خبر میں آپ کے سامنے ذرا رکھنا چاہتا ہوں. اور یہ خبر ہے جی سندھ گورنمنٹ کے حوالے سے، سندھ گورنمنٹ کے حوالے سے یہ خبر ہے. اور وہاں پر چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اب میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا کہ جو ناگوار گزرے کسی کو، لیکن کرپشن کی جو داستانیں پاکستان پیپلز پارٹی کی ہیں اور وہ 10% اور ساری چیزیں وہ ریکارڈ کا حصہ ہیں، دنیا اس کے اوپر باتیں بھی کرتی ہے، پاکستان کا بچہ بچہ جانتا ہے.
کہ मिस्टर 10% का जब नाम आता है तो किसकी बात दरअसल की जा रही होती है। अब मैं अब उसको ज़्यादा जो है वो खोल के आपके सामने स्कोर सेटल नहीं करना चाहता, लेकिन हुआ ये है कि वहाँ पर सिंध के अंदर कुछ प्रोजेक्ट्स के ऊपर जो है वो चाइनीज़ कंपनीज और चाइनीज़ इंजीनियर्स ऑफिशियल्स वहाँ पर काम कर रहे हैं। अब होता ये है कि जी 31 दिसंबर को, यानी कि आज से कोई 26-27 दिन कबल, पिछले साल के दिसंबर में, एक महीना कबल जो 31 दिसंबर गुजरा, 31 दिसंबर को नाजरीन कुछ चाइनी ऑफिशियल्स ने एक एप्लीकेशन, हाथ से लिखी हुई एप्लीकेशन जो है वो जो डीजी नैप कराची है, यानी कि डायरेक्टर जनरल जो नैप के कराची के हैं, उनको एक एप्लीकेशन सबमिट करवाई। और उस एप्लीकेशन के अंदर, मेरे पास ये एप्लीकेशन मौजूद भी है, उस एप्लीकेशन के अंदर उन्होंने जी लिखा, उस ऑफिसर का नाम भी लिखा, लेकिन मैं यहाँ पर वो नाम रिपीट नहीं कर सकता। उन्होंने लिखा कि जी फलां जो हैं वो ऑफिसर हैं और जो सखर में कोई बैराज है उसकी रेनोवेशन का काम बेसिकली वो कंपनी कर रही थी, और उस वाले से उन्हें कुछ अप्रूवल की जरूरत होगी, शायद उस चाइनीज को या उन ऑफिशियल्स को या उस कंपनीज को। तो उन्होंने जब उनसे राब्ता किया कि जी हमें इसकी अप्रूवल की जरूरत है, तो उन्होंने आगे से डिमांड की कि आप मुझे फलां मुल्क में वो अपार्टमेंट खरीद के दे दें तो आपका ये काम होगा, अदरवाइज मैं आपका ये काम नहीं करूंगा। दुबई के अंदर कोई अपार्टमेंट था, उसका उन्होंने लिखा है कि जी उन्होंने कहा जी ये डिमांड है उनकी और वो डिमांड पूरी करेंगे तो आपका काम होगा, अदरवाइज आपका काम नहीं होगा। ये कौन लिख रहा है? ये चाइनीज ऑफिशियल्स लिख रहे हैं, चाइनीज वो कंपनीज लिख रही हैं जो पाकिस्तान के अंदर, खुसूसन सिंध के अंदर काम कर रही हैं। फिर इसके अलावा जो एक और खतरनाक बात है वो ये है कि 6 जो चीनी सरमायाकार थे वो एक वकील को हायर करके, वकील के साथ बात करके उन्होंने सिंध हाई कोर्ट के अंदर एक पिटीशन फाइल की है। अब अगर कोई लेना चाहेगा तो मेरे पास उस पिटीशन की कॉपी भी मौजूद है। उन्होंने 6 चीनी सरमायाकारों ने सिंध हाई कोर्ट के अंदर एक पिटीशन फाइल की है और उसके अंदर उन्होंने लिखा है कि जी हमसे बाकायदा तौर के ऊपर जो सिंध पुलिस है वो भत्ता वसूल करती है। अब सिंध पुलिस किसके अंदर काम कर रही है? वजीर आला सिंध के। वजीर आला सिंध कौन है? मुराद अली शाह साहब हैं। मुराद अली शाह साहब का ताल्लुक किस जमात से है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रूह रवां कौन है? आसिफ अली जरदारी हैं। और सी पैक का क्रेडिट कौन लेते हैं? आसिफ अली जरदारी लेते हैं। चाइना और पाकिस्तान की दोस्ती का क्रेडिट कौन लेते हैं? शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो लेते हैं। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के अंदर होते हुए सिंध के अंदर चाइनीज के साथ ये हो रहा है कि उन्होंने एक हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन फाइल कर दी है और उसमें उन्होंने लिखा कि हमसे बाकायदा तौर के ऊपर भत्ता वसूल किया जा रहा है सिंध पुलिस की तरफ से। फिर उन्होंने एक और भी उसके अंदर इंकशाफ किया कि हम चूंकि जब बाहर से ट्रैवल करके पाकिस्तान आते हैं तो हमें एयरपोर्ट से आगे मूव करने के लिए हमारी रहायश गांव की तरफ या हमारे कैंप्स की तरफ या साइट्स की तरफ जहाँ पे काम चल रहा होता है, हमें बुलेट प्रूफ गाड़ी की जरूरत होती है और ये जरूरी है, लाजिम है। सिक्योरिटी कंसर्न्स की वजह से पाकिस्तान के अंदर सिक्योरिटी के हालात कुछ खराब है, तो कानवाई पूरा मूव करता है चाइनीज के साथ, आपको मालूम होगा। तो उन्होंने कहा जी हमें बुलेट प्रूफ गाड़ी की जरूरत होती है। तो वो कहते हैं कि जी हम उसके लिए जब पे भी कर देते हैं, उस बुलेट प्रूफ गाड़ी को हायर करने के लिए जब हम पैसों की अदायगी भी करते हैं, तो उसके बावजूद भी 2-2, 3-3 घंटे लेट वो गाड़ी आती है और उसके पसे पर्दा हमसे पैसों की डिमांड की जाती है। और जब हम पैसे नहीं देते, हम भत्ता नहीं देते, तो पुलिस जो है, सिंध पुलिस, वो हमें ये कह के घरों के अंदर महसूर कर देती है, हमारे घरों के बाहर ताले लगा देती है कि जी आपकी जान को खतरा है। तो इस तरह के मसाइल का सामना करना पड़ रहा है चाइनी जो सरमायाकार हैं उन्हें सिंध के अंदर। लेकिन इसके ऊपर अच्छी बात यह हुई कि जो सिंध आईजी सिंध हैं, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस जो सिंध के हैं, गुलाम मेमन साहब, उन्होंने एक कमेटी तश्कील दी है, आला सतह की कमेटी तश्कील दे के उन्होंने कहा है उन चाइनी ऑफिशियल्स को, सरमायाकारों को, कि आप अपने तमाम तर जो इल्जामात हैं इस कमेटी के सामने साबित करें और हम इसके ऊपर पूरी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद मैं उन तमाम लोगों को फारिग करूंगा, मैं डिसमिस करूंगा उन लोगों को जिन्होंने आपके साथ ये तमाम तर चीजें की हैं। जबकि इसके ऊपर जो वजीर दाखिला हैं सिंध के, जो होम मिनिस्टर हैं ज़ियाउल हसन लंजार साहब, उन्होंने एक बड़ी मज़ाहिया बात कर दी। उन्होंने कहा जी चाइनी सरमायाकारों को डायरेक्ट ये नहीं करना चाहिए था, बल्कि उन्हें चाहिए था कि वो हमसे रब्ता करते और या अपने कौंसल खाने से रब्ता करते और हम इन चीज़ों को देखते। अब हजूर बात यह है कि आप होम मिनिस्टर हैं सिंध के, आप के अंडर खसूसन आपको प्रोटोकॉल देना चाहिए। जो हमारे बरादर मालिक से यहाँ पर सरमायाकारी आती है उनको, उन इन्वेस्टर्स को, उन कंपनीज को, उन सरमायाकारों को आपको खसूसी प्रोटोकॉल और खसूसी सिक्योरिटी देनी चाहिए। आपकी हुकूमत के होते हुए ये सारा कुछ हो रहा है और आप कह रहे हैं कि उन्हें ये बात नहीं करनी चाहिए थी। और ये पॉसिबल ही नहीं है कि उन सरमायाकारों ने अपने कौंसल खाने से रजू किए बगैर ये पिटीशन कर दी हो हाई कोर्ट के अंदर। तो इस हवाले से हाई कोर्ट ने फिर नोटिस जारी किए तमाम फरीकैन को। इसके ऊपर जो आईजी सिंध है उन्होंने एक कमेटी भी तश्कील दी। अब उसका आगे देखेंगे कि क्या उसका
نتیجہ نکلتا ہے اس میں کوئی پیش ہوتا ہے جا کے، یا وہاں سے جو فائنڈنگز آتی ہیں اس کمیٹی کی، اس کے بعد کسی کو ڈسمس کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا. بہرحال یہ صورتحال ہے پاکستان کے صوبہ سندھ کے اندر جو چینی سرمایہ کار کام کر رہے ہیں. یہ دو چیزیں جو ہیں یہ آن ریکارڈ ود ایویڈنس تمام چیزیں موجود ہیں، ریٹن کے اندر تمام چیزیں موجود ہیں. تو یہ ناظرین اوورآل صورتحال ہے. تو جتنا مرضی کہتے رہے کہ جی چائنی ہمارے بہت اچھے دوست ہیں بھی بالکل، وہ سرمایہ کاری کرتے ہیں یہاں پر آ کے، لیکن پاکستان انہیں کیا رسپانس کر رہا ہے، یہ صورتحال آپ کے سامنے ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ کیا صورتحال بنتی ہے اس حوالے سے. اور جو موجودہ خارجہ پالیسی ہے پاکستان کی، وہ بنیادی طور کے اوپر محرومی کا شکار ہے اس وقت. جو وزیر خارجہ ہیں اسحاق ڈار صاحب، نائب وزیر اعظم بھی ہیں، بہت ساری کمیٹیوں کے چیئر پرسن بھی ہیں، بہت ساری کمیٹیوں کے ممبر بھی ہیں، مذاکراتی کمیٹی کا بھی حصہ ہیں، بہت ساری ذمہ داریاں ان کے اوپر پولیٹیکلی بھی ہیں. تو اس طریقے سے وہ خارجہ پالیسی میں وہ کام نہیں کر پا رہے جو انہیں کرنا چاہیے، کیونکہ انہوں نے پہلے کبھی یہ ذمہ داری ادا کی نہیں ہے. وہ وزیر رہے ہیں خزانہ کے وزیر رہے ہیں ہمیشہ سے. وہ تو ایک ہی منسٹری کے اندر بندہ ایکسپرٹ ہو سکتا ہے، یا وہ خزانہ کے اندر ایکسپرٹ ہو سکتا ہے، یا ڈپلومیٹک معاملات کے اندر ہو سکتا ہے. اب یہ کوئی مطلب حصہ داری تو نہیں ہوتی. اگر آپ کو یہ منسٹری نہیں ملی، آپ وزیر خزانہ نہیں بنے، تو آپ وزیر خارجہ ضرور بنیں گے، یہ تو کہیں پہ بھی نہیں لکھا ہوگا. لیکن بہرحال انہیں وزیر خارجہ بنایا گیا ہے. اچھے کی امید کرنی چاہیے. اللہ پاک وطن عزیز کی خیر فرمائے. اور ہماری تو یہی دعا ہے کہ جی بیرونی سرمایہ کاری پاکستان کے اندر آئے، انویسٹمنٹ اور آئے، جابس کے مواقع فراہم ہوں لوگوں کو، اور پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ سٹیبل ہو سکے. آپ دیکھتے ہیں مستقبل قریب کے اندر اس حوالے سے کیا اہم چیزیں ہوتی ہیں، اور پاکستان میں کیا مثبت چیزیں سامنے آتی ہیں. پھر جو بھی تفصیلات ہوں گی وہ اوبویسلی آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے. اپنے قیمتی فیڈ بیک سے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور آگاہ کیجیے گا. اب تک کے لیے اتنے پر میزبان ذیشان نور کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.